अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वजीर अली और आप देख रहे हैं मुज़म्मिल टीवी। नाज़रीन, आज हम अपनी वीडियो में बात करेंगे पाक आर्मी के एक ऐसे जरी और बहादुर ऑफिसर के बारे में जिनका नाम तो ब्रिगेडियर तारिक महमूद था, लेकिन दुनिया इन्हें टाइगर टीएम और मैन ऑफ स्टील यानी मर्द आहन के नाम से जानती है और मिलिट्री के हलकों में इन्हें उस सदी का बेहतरीन कमांडो कहा जाता है। और ये 23 मार्च के मौके पर पाकिस्तान का झंडा लेकर जहाज से छलांग मारता था और आज भी हम सबको टाइगर पर फख्र है। और पाक फौज के उस टाइगर से भारतीय खुफिया इदारे उस हद तक खौफजदा थे कि भारतीय वजीर आजम राजीव गांधी को हर हफ्ते टाइगर टीएम के बारे में बाकायदा रिपोर्ट दी जाती थी। कहा जाता है कि अगर वो किसी और मुल्क में होते तो उनके बेतहाशा कारनामों और उनकी बहादुरी पर कहानियां और फिल्में बनती, मगर अफसोस हम एक कदर नाशनास कौम हैं। हम अपने मोहसिनों को, अपने हीरोज को उनका असल मकाम नहीं देते और उनको भुला देते हैं। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम अपने उस हीरो को याद करेंगे कि जिसका नाम आज भी मिलिट्री के ऐवानों में गूंजता है और उसके नाम को इस्तेमाल करते हुए हाल ही में इंडिया ने एक फिल्म भी बनाई है जिसका नाम है टाइगर जिंदा है, जिसमें सलमान खान ने एजेंट टाइगर का रोल अदा किया है। अलबत्ता इस फिल्म की कहानी का टाइगर टीएम से कोई ताल्लुक तो नहीं है, लेकिन इस फिल्म का नाम ही ये बता देने के लिए काफी है कि ब्रिगेडियर तारिक महमूद यानी टाइगर टीएम का नाम आज भी इंडिया में याद रखा जाता है। नाज़रीन, ब्रिगेडियर तारिक महमूद यानी टाइगर टीएम के बारे में मजीद जानने से पहले हमारी आपसे हमेशा की तरह ये रिक्वेस्ट रही है कि हमारी वीडियो को लाइक करें और अपनी राय से हमें जरूर आगाह करें। टाइगर टीएम यानी ब्रिगेडियर तारिक महमूद ने गजब की निगाह पाई थी, जिसकी जानिब देखता क्या मजाल जो मद्दे मुकाबल ज्यादा देर उसकी आंखों में आंखें डालकर देख पाता। सूफिया कराम के शहर मुल्तान में 18 अक्टूबर 1938 को पैदा होने वाला ये सिपाही एक दास्तानी शजायत का एक अमर किरदार था। वो पैदाइशी फौजी था। लाहौर के गवर्नमेंट कॉलेज से तालीम हासिल करने के बाद वो पेशावर में कानून की तालीम हासिल करने चला गया, मगर कोई न कोई ऐसी चीज थी जो उसके अंदर हलचल पैदा करती रहती थी और एक आवाज उसे मुसलसल अपनी तरफ बुला रही थी। वो समझ नहीं पाता था कि आखिर ये क्या है। वो रातों को सोते हुए उठकर बैठ जाता। उसे यूं लगता था उसे कोई आवाज दे रहा है, कोई बुला रहा है। आखिर एक सुबह वो उठा, कानून की तालीम को खैराबाद कहा और फौज में अप्लाई कर दिया। वो जान गया था कि धरती माँ की पुकार पर लब्बैक कहने का वक्त आ चुका है। 1963 में वो पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकुल से एक बेहतरीन अफसर बनकर पास आउट हुआ। फौज ने इसे कमांडो तरबियत दी और तरबियत मुकम्मल करके वो एसएसजी कमांडोज की पहली बटालियन में शामिल हुआ। 1965 में उसे अमेरिका में होने वाले एक एडवांस स्पेशल कोर्स के लिए मुंतखब किया गया, मगर उस वक्त 1965 की पाक भारत जंग शुरू थी। टीएम टाइगर अपने कमांडर के सामने पेश हुआ और एहतराम के साथ अमेरिका जाने से इनकार कर दिया। उसने कमांडर से कहा कि वो वादा निभाने का वक्त आ गया है जो खाकी वर्दी पहनने से पहले उसने अपने वतन से किया था। कमांडर अपनी कुर्सी से उठा, टाइगर की तरफ देखकर मुस्कुराया और उसके कंधे पर थपकी देकर विक्ट्री का निशान बनाया। टाइगर के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। ये वही मुस्कुराहट थी जो शिकार पर झपटने से पहले टाइगर के चेहरे पर आती थी। 1965 की जंग में उसने दास्तान शजायत रकम की। वो उस बेजिगरी और हिकमत अमली से लड़ा कि दुश्मन दंग रह गया। फौज ने उसे 1965 की जंग में बेमिसाल बहादुरी पर सितारा जुर्रत से नवाजा। 1970 में उसे मेजर के रैंक पर तरक्की दे दी गई। 1971 की जंग में उसने दोबारा शजायत की जौहर दिखाए। जहां दुश्मन फौज को लाशों के ढेर मिलते, वो समझ जाते कि यहाँ टाइगर का गुजर हुआ है। टाइगर दुश्मन की इंटेलिजेंस की नजर में आ चुका था, मगर किसी की मजाल न थी कि टाइगर के नजदीक आने की हिम्मत करता। 1971 की जंग के बाद फौज ने उसे दोबारा सितारा जुर्रत से नवाजा। 1974 में टाइगर को लेफ्टिनेंट कर्नल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई। उस दौरान भी धरती माँ की आवाज उसे बुलाती थी। वो अब भी रातों को उठकर बैठ जाता था। वो शेर की तरह दुश्मन पर झटपता था, मगर वो आवाज उसे बुलाती रहती। वो मजीद बेजिगरी से लड़ता। फौज ने उसकी खिदमत देखते हुए 1977 में उसे सितारा बसालत से नवाजा, मगर वो आवाज अब भी उसे बुलाती रहती।
1982 میں بریگیڈیئر کے عہدے پر ترقی کے بعد اسے SMG کمانڈوز کا کمانڈنٹ تعینات کیا گیا۔ یہی وہ وقت تھا جب پاکستان اور بھارت کے مابین سیاچن کا تنازع زور پکڑ چکا تھا۔ پاک فوج نے سیاچن گلیشیئر واپس حاصل کرنے کے لیے ٹائیگر کے خدمات حاصل کرنے کا فیصلہ کیا اور ٹائیگر نے اپنی ٹیم کے ساتھ برف پوش پہاڑوں میں دنیا کے بلند ترین محاذ جنگ پر بھارت کی فوج کو بتا دیا کہ شیر جب برف پوش پہاڑوں میں جھپٹے تو شکار کیے بغیر واپس نہیں جاتا۔ بھارتی فوج سیاچن سے بھاگ کھڑی ہوئی اور 1984 میں ٹائیگر ان برف پوش پہاڑوں پر سبز ہلالی پرچم لہرا چکا تھا۔ 5 ستمبر 1986 کو کراچی ایئرپورٹ پر ایک مسافر بردار امریکی طیارہ ہائی جیک کر لیا گیا۔ 360 افراد کی جان خطرے میں تھی، مگر ہائی جیکروں کو معلوم نہیں تھا کہ ایک بہت بڑا خطرہ ٹائیگر کی صورت میں کراچی کی طرف روانہ ہو چکا ہے۔ بریگیڈیئر ٹائیگر نے مسافروں کو ہائی جیکروں سے چھڑانے کا منصوبہ بنایا اور خود SSG کمانڈوز کی ٹیم کی کمان کی اور ان پر حملہ بول دیا۔ ہائی جیکروں نے SSG کی ٹیم پر فائر کھول دیا، مگر وہ نہیں جانتے تھے کہ ان کے مد مقابل کون ہے۔ تھوڑی ہی دیر بعد سب ہائی جیکر گرفتار ہو کر بریگیڈیئر ٹائیگر کے قدموں میں تھے۔ یہ پہلا موقع تھا جب پاکستانی قوم کو بریگیڈیئر ٹائیگر کے بارے میں پتہ چلا۔ بھارت کے خفیہ ادارے ٹائیگر کے لگائے گئے زخموں کا بدلہ لینے کے موقع کی تلاش کر رہے تھے۔ پاکستان کی انٹیلیجنس ISI بھی بے خبر نہ تھی۔ انہوں نے رپورٹ دی کہ بھارت بریگیڈیئر ٹائیگر کو قتل کروانے کے در پہ ہے، جس کے بعد ٹائیگر کی سیکیورٹی سخت کر دی گئی۔ ان اطلاعات پر وہ صرف مسکرا دیا کرتا تھا، مگر وہ آواز ٹائیگر کو اب بھی سنائی دیتی تھی جو اسے اپنی طرف بلاتی تھی۔ آواز کی گونج تیز ہوتی جا رہی تھی۔ ٹائیگر نے بے شمار آپریشنز میں حصہ لیا، جس میں اس نے بے مثال شجاعت اور بہادری کی داستانیں رقم کی۔ یہ 29 مئی 1999 کا دن تھا۔ گجرانوالہ کے نزدیک راہ والی میں آرمی ایوییشن کی پاسنگ آؤٹ تھی۔ بریگیڈیئر ٹائیگر SSG کمانڈوز کی پیرا ٹروپنگ ٹیم کو لیڈ کر رہے تھے۔ آج اس آواز کی گونج ٹائیگر کو اپنے کانوں میں بہت صاف سنائی دے رہی تھی۔ فوج کا Mi-17 ہیلی کاپٹر بریگیڈیئر ٹائیگر اور ٹیم کو لے کر فری فال کے لیے ہوا میں بلند ہو چکا تھا۔ جیسے ہی ہیلی کاپٹر مقررہ بلندی تک پہنچا، بریگیڈیئر ٹائیگر جسد لگانے کے لیے اٹھے، ٹیم کی طرف وکٹری کا نشان بنایا اور ہیلی کاپٹر سے کود گئے۔ ایک دم ہی وہ آواز بہت قریب اور صاف ہو گئی۔ یہ ایک ماں کی آواز تھی، دھرتی ماں کی آواز جو اپنے بیٹے کو پکار رہی تھی۔ ٹائیگر اس کی آواز کی مٹھاس میں کھو چکا تھا۔ اس نے مقررہ بلندی تک آنے پر اپنا پیراشوٹ کھولا، مگر دھیان اسی آواز کی طرف تھا جس کی وجہ سے پیراشوٹ نہ کھلا۔ جوں جوں ٹائیگر زمین کے قریب ہو رہا تھا، آواز بھی قریب سے آتی محسوس ہو رہی تھی۔ اس آواز میں وہی تڑپ تھی جو ایک ماں کی آواز میں ایک بیٹے کے لیے ہوتی ہے۔ انہوں نے ریز رو پیراشوٹ کھولنے کی کوشش کی، لیکن انہیں احساس ہو چلا تھا کہ اب اللہ کی امانت واپس کرنے کا وقت آ چکا ہے۔ سو اس جری نے خود کو خدا کے سپرد کر دیا اور دھرتی کا بیٹا دھرتی کی آغوش میں سما گیا۔ اگلا دن پاکستانی قوم کے لیے سوگ کا دن تھا۔ اخبار میں خبر تھی کہ پاکستانی کمانڈو بریگیڈیئر طارق محمود ٹائیگر فری فال کا مظاہرہ کرتے ہوئے پیراشوٹ نہ کھلنے پر شہادت پا گئے۔ تو دوستو، یہ کہانی تھی ہمارے ٹائیگر TM یعنی بریگیڈیئر طارق محمود شہید کی۔ ایسا لازوال کردار، ایسا جرت مند سپاہی کہ جس کے نام کو استعمال کرتے ہوئے آج بھی انڈیا اس کی داستانیں بناتا اور اپنے لوگوں کو سناتا ہے۔ امید ہے کہ ویڈیو دیکھ کر آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا۔ اس معلوماتی ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریں اینڈ کلک دی سبسکرائب بٹن۔ ملتے ہیں نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ کی واچنگ مزمل TV۔